बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या आपने कभी सोचा है कि एक दिन में आप 30 लाख रुपए कमा सकते हैं? जी हां, आपने बिल्कुल ठीक सुना। ये कोई अफसाना या ख्याली कहानी नहीं, बल्कि एक ऐसा सच्चा वाकया है जो आपकी जिंदगी बदल सकता है। आज हम आपको एक ऐसा राज बताने जा रहे हैं, एक ऐसा खास अमल जो न सिर्फ आपकी माली मुश्किलात को खत्म कर सकता है, बल्कि आपके दिल में अल्लाह के करीब होने का यकीन भी पैदा करेगा। तसव्वुर करें, आपकी जेब खाली हो, कर्जों के बोझ से कमर झुकी हो, और फिर अचानक एक ऐसा दिन आए जब आपके मसाइल हल हो जाएं और अल्लाह की रहमत से आपकी जिंदगी में खुशहाली आ जाए। क्या यह मुमकिन है? यकीनन मुमकिन है, क्योंकि अल्लाह उस समद की जात वो जात है जो हर मुश्किल को आसान बना सकती है, हर नामुमकिन को मुमकिन कर सकती है। ये वीडियो एक आम वीडियो नहीं, बल्कि आपकी जिंदगी बदलने का जरिया बन सकती है। हम आपको एक खास वजीफा बताएंगे जो निहायत आसान है, लेकिन इसके असरात हैरत अंगेज हैं। और इसके साथ साथ हम आपको ऐसे शख्स की कहानी सुनाएंगे जिसने इसी वजीफे पर अमल किया और सिर्फ एक दिन में अपनी तकदीर बदल ली। ये कहानी आपको झंझोड़ कर रख देगी और आपको अल्लाह की कुदरत पर ईमान मजबूत करने पर मजबूर कर देगी। लेकिन दोस्तों, ये सब जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना होगा, क्योंकि हर लम्हा एक नया राज खोलेगा, हर लफ्ज आपको कुछ सिखाएगा और आखिर में आप खुद महसूस करेंगे कि ये वजीफा आपकी जिंदगी में कितना कीमती हो सकता है। याद रखें, ये मौका जाया ना करें। अल्लाह समद, वो जात जिस पर पूरी कायनात का इन्हिसार है, जो सबसे बेनियाज है और सब उसके मोहताज हैं। अल समद का मतलब है वो हस्ती जो कामिल है, जो हर हाजत को पूरा करती है और जिसकी जात हर कमी से पाक है। अल्लाह समद वो है जो हमेशा कायम रहने वाला है, जिसके लिए किसी मददगार या वसीले की जरूरत नहीं। कुरान मजीद में सूरह अखलास में अल्लाह की सिफात का जिक्र इन अल्फाज में होता है, अल्लाह समद, यानी अल्लाह वो है जो सब कुछ अता करता है, जो सबका सहारा है, लेकिन खुद किसी का मोहताज नहीं। जब हम अल्लाह समद का जिक्र करते हैं तो यह हमें याद दिलाता है कि हमारी जिंदगी की हर जरूरत, हर ख्वाहिश और हर मसले का हल सिर्फ अल्लाह के पास है। चाहे आप पर माली मुश्किलात हों, सेहत के मसाइल हों या दिल की कोई परेशानी, अल्लाह समद की जात पर भरोसा करना ही वो रास्ता है जो हमें सुकून और कामयाबी देता है। ये वो जात है जो हमारी दुआओं को सुनती है, हमारे दिलों की कैफियत को जानती है और हमसे कहती है कि हम सिर्फ उसी से मदद तलब करें। अल्लाह समद की इबादत हमें सिखाती है कि हम अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी मुश्किलात को भी अल्लाह के सुपुर्द कर दें और कामिल यकीन रखें कि वो हमारी हाजतें पूरी करेगा। याद रखें, जब कोई इंसान अल्लाह समद के नाम से अल्लाह को पुकारता है तो वो अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी ताकत को पुकार रहा होता है, और ये यकीन ही हमारी जिंदगियों को बदलने की असल बुनियाद है। दोस्तों, आपने अल्लाह समद की अजमत के बारे में सुना। अब हम आपको एक खास वजीफा बताएंगे जो आपकी जिंदगी में बरकतों और खुशहाली का दरवाजा खोल सकता है। ये वजीफा निहायत आसान है, लेकिन इसके नताइज हैरत अंगेज हैं। दोस्तों, अल्लाह समद की अजमत को समझने के बाद अब हम आपको उस खास वजीफे की तफसील बताने जा रहे हैं जो निहायत आसान है, लेकिन उसके रूहानी असरात बहुत गहरे हैं। ये वजीफा आपके दिल को सुकून, जिंदगी को बरकत और माली मुश्किलात से निजात का जरिया बन सकता है। शर्त यह है कि आप इसे मुकम्मल यकीन, खुलूस दिल और पाकीज़गी के साथ करें। पहला कदम, बावुज़ू हो जाएं। सबसे पहले बावुज़ू हों और किसी पाक साफ जगह का इंतखाब करें। याद रखें कि वजीफा अल्लाह की इबादत का हिस्सा है और पाकीज़गी अल्लाह की बारगाह में हाजिरी के लिए ज़रूरी है। दुआ के लिए नियत करें। वजीफे की इब्तिदा में नियत करें कि आप ये अमल सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा और अपनी मुश्किलात के हल के लिए कर रहे हैं। अपनी नीयत को खालिस रखें और दिल में अल्लाह पर कामिल भरोसा पैदा करें। इसमें मुबारक या अल्लाहु या समदु का जिक्र एक अंडा लें और उसे अपने सामने रखें। पहले 101 मरतबा या अल्लाहु या समदु पढ़ें। हर मरतबा पढ़ते वक्त अपने दिल से ये यकीन रखें कि अल्लाह आपकी दुआ को सुन रहा है और आपकी मुश्किलात का हल अता करेगा। सूरह अखलास की तिलावत। जिक्र के बाद 3 मरतबा सूरह अखलास कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ें और हर आयत के बाद रुक कर दुआ करें कि अल्लाह आपकी हाजत पूरी करे। दुरूद शरीफ का विर्द। 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। दुरूद शरीफ के जरिए अल्लाह की रहमत को अपनी दुआ के लिए वसीला बनाएं। अंडे पर दम करें। आखिर में अंडे पर फूंक मारें
اور اسے محفوظ جگہ پر رکھ دیں، جیسے اپنے کاروبار کی جگہ یا گھر کے کسی کونے میں۔ یہ انڈا اس عمل کی علامت ہے کہ آپ نے اپنی حاجت اللہ کے سپرد کر دی ہے۔ انڈے کو 3 دن کے بعد دفن کر دیں۔ اس انڈے کو 3 دن کے بعد کسی درخت کے نیچے دفن کر دیں یا صاف پانی میں بہا دیں۔ یہ عمل اس بات کی علامت ہے کہ آپ نے اپنی دعا کو اللہ کے حوالے کر دیا اور اس پر مکمل بھروسہ کیا۔ یہ وظیفہ نہ صرف مالی مشکلات کے حل کے لیے مفید ہے بلکہ آپ کے دل میں اللہ کا قرب بھی پیدا کرے گا۔ یا اللہ یا سمدوں کا ذکر روح کو سکون بخشتا ہے اور اللہ کی مدد کو قریب لاتا ہے۔ سورہ اخلاص کی تلاوت آپ کے ایمان کو مضبوط کرتی ہے اور درود شریف اللہ کی رحمتوں کو کھینچنے کا ذریعہ ہے۔ اب آگے ہم آپ کو اس وظیفے کی برکت سے جڑی ایک حقیقی کہانی سنائیں گے جس نے ایک شخص کی زندگی بدل دی۔ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں کیونکہ یہ کہانی آپ کے دل کو جھنجھوڑ کر رکھ دے گی۔ دوستو، یہ کہانی ہے ایک ایسے شخص کی جو بے پناہ مشکلات کا شکار تھا۔ یہ کہانی ہمیں یہ سبق سکھاتی ہے کہ اللہ کی ذات پر بھروسہ اور دعا کی طاقت کسی انسان کی تقدیر کو بدل سکتی ہے۔ بلال ایک عام شخص تھا، ایک چھوٹے سے گاؤں کا رہنے والا۔ اس کی زندگی پریشانیوں کا سمندر تھی۔ غربت اس کے گھر کی دیواروں میں بسی ہوئی تھی، قرضوں کا بوجھ اس کی کمر توڑ چکا تھا اور گھر کے حالات دن بدن بدتر ہو رہے تھے۔ اس کی ماں بیمار تھی، بچوں کے لیے کھانے کے پیسے نہیں تھے اور محلے والوں کے قرضوں نے اس کی عزت کو خاک میں ملا دیا تھا۔ وہ سوچتا، یا اللہ، میں نے کبھی کسی کا برا نہیں چاہا، پھر بھی میری زندگی میں یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ بلال رات دن محنت کرتا لیکن قسمت جیسے اس سے روٹھ گئی ہو۔ اس کی آنکھوں میں امید کے بجائے مایوسی جھلکنے لگی تھی۔ ایک دن اس نے اپنے حالات سے تنگ آ کر مجھ سے رابطہ کیا، آنکھوں میں آنسو، دل میں بوجھ اور زبان پر صرف ایک سوال، اسلامک ٹیچر، کیا میرے لیے کوئی راستہ ہے؟ کیا اللہ میری فریاد سنے گا؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، بیٹا، اللہ الصمد وہ ذات ہے جو سب کچھ سننے والی اور سب کچھ عطا کرنے والی ہے۔ وہ کبھی اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا، لیکن شرط یہ ہے کہ تمہارا دل اس پر یقین سے بھرپور ہو۔ امام صاحب نے بلال کو یا اللہ یا سمدوں کے وظیفے کا طریقہ بتایا اور کہا، یہ عمل تمہارے لیے رزق کے دروازے کھول دے گا، لیکن یاد رکھو اللہ کی مدد صرف ان کے لیے آتی ہے جو مکمل یقین اور صبر کے ساتھ مانگتے ہیں۔ بلال نے اس وظیفے کو شروع کیا۔ ہر رات وہ وضو کرتا، اللہ کے سامنے بیٹھتا اور 101 مرتبہ یا اللہ یا سمدو پڑھتا۔ اس کے بعد وہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرتا اور اپنے انڈے پر دم کرتا۔ وظیفے کے دوران وہ ہر دعا میں روتا، اللہ سے التجا کرتا، یا اللہ، تو ہی میری زندگی بدل سکتا ہے۔ میرے بچوں کی بھوک، میری ماں کی بیماری اور میرے قرضوں کا بوجھ صرف تو ہی ختم کر سکتا ہے۔ 3 دن کے بعد بلال نے اس انڈے کو قریبی درخت کی جڑ میں دفن کر دیا اور اللہ سے دعا کی، یا اللہ، میں نے اپنا سب کچھ تیرے سپرد کر دیا ہے، اب تو ہی میری مدد کر۔ اسی دن جب بلال اپنے معمولی کام پر گیا، ایک حیرت انگیز بات ہوئی۔ ایک بڑا کاروباری شخص جو وہاں سے کبھی نہیں گزرا تھا بلال کی دکان پر آیا۔ اس شخص نے نہ صرف بلال کے تمام پروڈکٹس خریدے بلکہ اسے مستقل معاہدے کی پیشکش بھی کی۔ یہ معاہدہ اتنا بڑا تھا کہ بلال کو ایک ہی دن میں 30 لاکھ روپے کا منافع ہوا۔ بلال کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، لیکن یہ آنسو خوشی اور شکر گزاری کے تھے۔ وہ فوراً مسجد گیا، شکرانے کے نفل ادا کیے اور اللہ الصمد کا شکر ادا کیا۔ بلال کی زندگی میں خوشحالی آ گئی۔ اس نے اپنے قرض چکا دیے، اپنے بچوں کے لیے بہتر تعلیم کا انتظام کیا، اپنی ماں کے علاج کے لیے بہترین ڈاکٹرز کو بلایا۔ اس کی زندگی ایک مثال بن گئی کہ اللہ کی رحمت سے ناممکن ممکن ہو سکتا ہے۔ یہ واقعہ ہمیں یہ سبق سکھاتا ہے کہ اللہ کبھی اپنے بندے کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ جب ہم صدق دل سے اللہ کو پکارتے ہیں، اس پر کامل بھروسہ کرتے ہیں، تو وہ اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ بلال کی کہانی صرف ایک واقعہ نہیں، ایک سبق ہے۔ آپ کی دعا، آپ کا یقین اور آپ کا اللہ سے تعلق ہی آپ کی مشکلات کا اصل حل ہے۔ دوستو، اگر آپ بھی اپنی زندگی میں مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں تو اللہ الصمد کی طرف رجوع کریں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ نے اس سے کچھ سبق سیکھا ہو تو براہ کرم اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر ایمان افروز ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ہم آپ کے ساتھ ایسے ہی مزید روحانی واقعات، وظائف اور قرآنی تعلیمات کا خزانہ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو اپنے قرب اور اپنی رحمت سے نوازے، آمین۔